दोस्तों, दिलीप कुमार हिंदुस्तान की एक ऐसी शख्सियत थे जिनसे लोगों की एक बड़ी तादाद ने मोहब्बत की। लेकिन उनकी जिंदगी से जुड़े कुछ वाकयात ऐसे हैं जिनमें हिंदुस्तानी सियासत के बदलते हुए रंग भी देखे जा सकते हैं। महाराष्ट्र, जो हिंदू कौम परस्ती के हवाले से एक खास तरह की मरकजियत और चलन रखता है, में जब शिवसेना कायम हुई तो इसकी पाकिस्तान मुखालिफ सियासत की जद में वहां के मुसलमान भी आए। लेकिन महाराष्ट्र में शिवसेना ने जिस शख्सियत की सबसे ज्यादा मुखालफत की वो दिलीप कुमार थे। शिवसेना चीफ बाला साहब ठाकरे और दिलीप कुमार ने मुंबई में तकरीबन एक ही दौर में अपना अपना कैरियर शुरू किया था। दोनों एक दूसरे के दोस्त थे। दिलीप कुमार ने अपने फन और मोहब्बत की जबान से लोगों के दिल जीते, जबकि बाला साहब ठाकरे ने खौफ और धौंस की ताकत से एक बड़ा सिंहासन हासिल किया। दिलीप कुमार और बाला साहब ठाकरे के दरमियान किसी दौर में घरेलू मरासिम कायम थे। आखिर ये ताल्लुकात इंतहा पसंदी की भेंट चढ़े और बाला साहब ठाकरे ने दिलीप कुमार के खिलाफ एक पूरा महाज खोल दिया। बाल ठाकरे, जो अपने मुस्लिम मुखालिफ और पाकिस्तान मुखालिफ मौक़िफ़ के लिए मशहूर थे, जब कौम परस्ताना राजनीति के मैदान में उतरे तो दिलीप कुमार उनका सबसे बड़ा टारगेट थे। इसकी वजह यह थी कि दिलीप कुमार हिंदुस्तान में मुसलमानों का सबसे बड़ा चेहरा थे। लेकिन ठहरिए, दिलीप कुमार सिर्फ मुसलमानों का ही नहीं, हिंदुस्तानी तहजीब का सबसे बड़ा चेहरा थे। जी हाँ, सदियों पर फैली हिंदुस्तान की गंगा जमनी तहजीब का आखिरी बड़ा चेहरा दिलीप कुमार ही थे। इसलिए शिवसेना ने दिलीप कुमार को अपना टारगेट बना रखा था। आइए देखते हैं दिलीप कुमार अपनी बायोग्राफी में बाल ठाकरे को कैसे याद करते हैं। दिलीप कुमार अपनी बायोग्राफी में लिखते हैं, मेरा पाकिस्तान का दूसरा दौरा मार्च 1996 में हुआ। ये दौरा पाकिस्तान का आला तरीन सिविल अवार्ड निशाने इम्तियाज वसूल करने के लिए किया गया था। इस अवार्ड के हवाले से बाला साहब ठाकरे, जो अपने पाकिस्तान मुखालिफ मौक़िफ़ के लिए मशहूर हैं, ने खूब वावेला मचाया और ऐलान किया कि मुझे ये अवार्ड वसूल नहीं करना चाहिए, और अगर मैं ये अवार्ड वसूल करने से इनकार नहीं करता तो मुझे ये मुल्क छोड़कर पाकिस्तान चले जाना चाहिए। उसने बराह रास्त मेरी हुब्बुल वतनी पर हमला किया था, जिससे मुझे गहरा दुख पहुंचा। मैंने इंडिया के वजीर आजम अटल बिहारी वाजपेयी से मशवरा किया। उन्होंने कहा, तुम एक फनकार हो, लिहाजा तुम पर सियासी और जोग्राफियाई पाबंदियां लागू नहीं होती। तुम्हारा इस अवार्ड के लिए इंतखाब इंसानी हमदर्दी के उन कामों की वजह से हुआ है जो तुम कर चुके हो, और तुमने दोनों अक़वाम के दरमियान ताल्लुकात बेहतर बनाने की जो कोशिशें की हैं वो भी बखूबी जानी पहचानी जाती हैं। अगर मैं उस वक्त वो अवार्ड वसूल करने से इनकार कर देता, तब हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात मजीद खराब हो सकते थे। मैं तल्ख यादों को जहन में ताज़ा रखने के हक में नहीं हूँ। बाला साहब ठाकरे अब इस दुनिया में नहीं, हमने अपने इख्तलाफात को फरामोश कर दिया था और अपने ताल्लुकात दोबारा कायम कर लिए थे, क्योंकि ना ही वो और ना ही मैं अपने आप को और अपने इर्द गिर्द बसने वालों की
حالت قابل رحم بنانا چاہتے تھے۔ وہ اپنے کارکنوں اور سیاسی دنیا پر غالب تھا اور اسے ٹائیگر کہا جاتا تھا۔ ہم اس وقت ایک دوسرے سے متعارف ہوئے تھے جب وہ شیو سینا چیف نہیں بنا تھا۔ ہم ایک دوسرے کے کام کا اعتراف کرتے تھے اور ایک دوسرے کے کام کو پسند بھی کرتے تھے۔ وہ بطور اداکار میرے کام کو پسند کرتا تھا اور میں اس کے تیکھے اور کانٹے دار کارٹونوں کا مداح تھا۔ ہماری طویل اور دیرپا دوستی کی بنیاد یہ تھی کہ ہم ایک دوسرے کے پیشوں کا احترام کرتے تھے۔ ہماری ممبئی میں اس کے گھر پر ملاقات ہوئی تاکہ ہم وہ اختلافات ختم کر سکیں جو ہمارے درمیان موجود تھے۔ ہمیں اپنے ماضی کے اختلاف دور کرنے میں ایک سیکنڈ سے بھی زیادہ وقت نہ لگا۔ ہم نے اپنے اختلافات کو بھلاتے ہوئے ایک دوسرے کے لیے احترام اور دوستی کے جذبات کی تجدید کی۔ بال ٹھاکرے اور اس کی بیوی مینا تائی حیران کن میزبان تھے اور سادہ زندگی بسر کرتے تھے۔ مینا تائی حقیقت پسند خاتون تھیں۔ وہ پرانے دوستوں کے ساتھ جیسے ہم تھے ہمیشہ رابطے میں رہتی تھی۔ وہ ہمیں اپنے گھر مدعو کرتی اور سادہ کھانوں سے ہماری تواضع کرتی تھی۔ ایک موقع پر جب میں اور سائرہ ایک مشترکہ دوست کے گھر انوائٹڈ تھے جہاں ٹھاکرے فیملی بھی موجود تھی، سائرہ کمر کے شدید درد میں مبتلا تھی۔ مینا تائی نے اس کی بے آرامی کو بھانپ لیا اور اس نے بالا صاحب سے اس کا تذکرہ کیا۔ بالا صاحب نے پارٹی کو چھوڑا، کچن میں گیا اور شیشے کی ایک خالی بوتل مانگی، ایک پتیلی میں پانی گرم کیا، اسے بوتل میں اونڈیلا اور اسے سائرہ کے پاس لایا تاکہ وہ اپنی دکھتی ہوئی کمر کو سکون پہنچا سکے۔ اس کی بیوی اور بہو نے سائرہ کو بتایا وہ ان کے لیے بھی اسی قسم کی پریشانی کا اظہار کرتا ہے جب وہ کبھی گھر پر بیمار پڑتی ہے۔ ہم نے بالا صاحب کا حساس اور شریف نفس رویہ آزمائش کی اس گھڑی میں دیکھا جو سنیل دت پر اس وقت نازل ہوئی جب اس کا بیٹا سنجے جیل میں تھا۔ اس نے سنیل دت کو صبر و تحمل اور سمجھ بوجھ کا مظاہرہ کرنے کی تلقین کی، حالانکہ اس وقت سنیل دت کے تمام نام نہاد دوست اس کا ساتھ چھوڑ چکے تھے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی یاترا۔ اگر آپ کو ہماری یہ یاترا پسند آئے تو اپنے دوستوں سے بھی شیئر کیجیے اور ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔